अटैक हो गया। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ ये की जा रही है और कही जा रही है, वो ये है कि जो भारत ने पाकिस्तान की न्यूक्लियर साइट्स पे कोई हमला किया, फैसिलिटी पे हमला किया, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे डिस्कशन हुई। और फिर इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी जो है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है, उसने भी ये कह दिया कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं कोट कर रहा हूँ कि जो इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ही जो ग्लोबल न्यूक्लियर वॉच डॉग है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, उन्होंने कहा है कि नो रेडिएशन लीक फ्रॉम एनी न्यूक्लियर फैसिलिटी इन पाकिस्तान आफ्टर दी ये जो एस्केलेटेड मिलिट्री इंगेजमेंट हुई है। मैंने पहले भी कहा था आपको कि बैक इन 1988 देर इज एन एग्रीमेंट बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान that nobody will टारगेट द न्यूक्लियर फैसिलिटीज। पहली बात। दूसरी बात, आपको पता है पाकिस्तान ने, मेरा ख्याल है, ऑफिशियली कोई स्टेटमेंट भी जारी नहीं की। पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ना, इट डजंट इवन ये न्यूक्लियर को डिस्कस इस तरह नहीं करते। पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस जो है ना, वो करते हैं। उनका एक वजारी बात है, सियासतदानों का काम होता है चीज़ों को इधर उधर करते रहना, वो लगे रहते हैं। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान की मिलिट्री ये वर्ड नहीं कहती। मैं देख रहा था कि CNN के अंदर, ठीक है जी, मेरा ख्याल है फॉरेन पॉलिसी के मैगज़ीन जो फॉरेन पॉलिसी का है, वो है मैगज़ीन, उसके स्पोक्स पर्सन है रवि अग्रवाल साहब। मेरा ख्याल है मैंने उनको सुना CNN में। तो उन्होंने कहा कि जब इंडिया ने पाकिस्तान की न्यूक्लियर साइट के करीब जब हमला किया, तो पाकिस्तान फटाफट भागा और अमेरिका से कहा कि सीज फायर करा दो। ये मैंने सुना कल रात ये CNN पे चल रहा था। मतलब हाउ कम दिस इज पॉसिबल? ये कैसे मुमकिन है? आप मुझे ये बताएं कि क्या पाकिस्तान हमला नहीं कर सकता इंडिया की न्यूक्लियर साइट्स पे? एक बात। दूसरी बात, अगर एक मैं आपको बात बताऊं, इंडिया और पाकिस्तान की गवर्नमेंट्स के पास कोई चॉइस नहीं है। दोनों मुल्कों ने, देखिए, इंडिया का चाइना दुश्मन नहीं है, ये ज़हन में रखें। मैं जयशंकर साहब की बात को रिपीट करता हूं कि मैं अपने से बड़े मुल्क को क्यों दुश्मन बना लूं जिसकी इकोनॉमी मुझसे बनी है। इंडिया का दुश्मन पाकिस्तान ही है, लेकिन इंडिया चाइना को दुश्मन मानता है या मनाता है, यह बात करता है टू गिव अ मैसेज टू द वेस्ट, और इसमें कोई बात नहीं है। जो पब्लिक सेंटीमेंट इंडिया के अंदर पाकिस्तान के बारे में है, क्या वो चाइना के बारे में है? जस्ट मुझे इसमें हाँ या ना में कुछ जवाब दे दे। नहीं है भाई। इंडियंस को क्या पता चाइना में क्या हो रहा है, और चाइनीज को क्या पता इंडिया में क्या हो रहा है? कितने इंडिया ने चाइना के यूट्यूब चैनल बंद किए हैं? कितनी वेबसाइट चाइना की बंद की हैं? कितने इंडिया ने चाइना के ट्विटर हैंडल बंद किए हैं? कितने फेसबुक अकाउंट चाइना के बंद किए हैं? कितने इंडिया ने चाइना के इंस्टाग्राम सिर्फ पाकिस्तान के करेंगे? इंडिया का जो टॉप मोस्ट एनिमी है, दैट इज पाकिस्तान, एंड सिमिलरली फॉर पाकिस्तान इट्स इंडिया। इस चीज को जहन में रखें। ये जो बात की गई है ना कि जनाब, वो मैं रवि साहब को जो सुन रहा था, वो मुझे थोड़ा सा हंसी भी आई उनके ऊपर। और मैंने कहा ये देखें, दिस इज समथिंग हाउ कन्वीनियंटली, मैंने पहले भी कहा था कि ये जो बात की जा रही है, जहां पे ये नूर खान एयरबेस है, नूर खान एयरबेस के करीब ही एक ऐसा अदारा है जो आई थिंक SPD जिसे बोलते हैं, SPD स्ट्रेटेजिक प्लान डिवीजन, जो थोड़ा आगे है ना, उसके नज़दीक नहीं है, कोई आगे 7, 8, 10 किलोमीटर आगे होगा, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता। तो जहाँ पे वो एक
وہ ادارہ ہے بس، اس میں کوئی فیسلٹی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی لینی نہیں کوئی دینی نہیں، جیسے عام آفیسز ہوتے ہیں. دیٹ ڈز ناٹ مین کہ انڈیا وہاں پہ ٹارگٹ کر سکتا ہے. انڈیا ٹارگٹ کرتا ہے تو کیا پاکستان کے میزائل انڈیا نہیں پہنچتے؟ اگر پاکستان نے فتح 1 فتح 2 چلایا تو پاکستان کوئی اور میزائل نہیں چلا سکتا تھا؟ ایبسولوٹلی چلا سکتا تھا. سو یہ چیز جو کہی جا رہی ہے نا انڈیا کے اندر، یہ ایبسولوٹلی دس از لوڈیکرس. اور کہ جی وہ ریڈیشن لیک ہو گئی، یہ دیکھیں یہ انفارمیشن وارفیئر ہے. بٹ فار دس انفارمیشن وارفیئر یو نیڈ a little bit ایویڈنس بھی چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جو ایویڈنس دی جا رہی ہے جی کہ وہ اس بیئر بیس کے نزدیک مارا تو دفتر ادھر تھا، بھائی ایسے تھوڑا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور کہ جی انڈیا مار سکتا ہے، انڈیا اگر مارتا تو پاکستان ریٹیلیٹ کرتا. پاکستان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے ناٹ ٹو ریٹیلیٹ. Keep this in mind. Pakistan has no choice but not to retaliate. And India has no choice but to retaliate. دونوں کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. اگر یہ کہہ لیں، یہ صرف اب انفارمیشن وارفیئر میں بات کی جا رہی ہے. جیسے فار ایگزامپل اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ جو پاکستان کے ایئر وائس مارشل ہیں اورنگزیب صاحب، جب انہوں نے بات کی کہ ہم جو جتنی بھی انڈین کرو اوپر 80 جہازوں کا جیٹس کا کرو گھوم رہا تھا، we were listening them، ہم ان کو سن رہے تھے. اور انہوں نے ان کی جو چیٹر ہے اس چیٹر کو سنوایا بھی تھا تھوڑا سا. ٹھیک ہے کہ تھوڑا سا سنوایا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ الیکٹرانک وارفیئر میں پاکستان ہیڈ دس کیپیبلٹی. سو جو تھوڑی سی چیٹر سنوائی تھی نا، وہ دیٹ واز این ایویڈنس کہ جی ہم سن رہے ہیں. اس کے بعد اگر وہ 2 غلط باتیں بھی کر جاتے، مثال کے طور پہ 3 باتیں، تو وہ مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، الیکٹرانک وارفیئر، بہت ساری چیزوں کو آپ ملا کے چیزیں بھیج دیتے ہیں. تو یہ جیسے انڈیا کے اندر لوگ سمجھتے ہیں جب انہوں نے جہاز پائلٹ کی آوازیں سنا دی، انڈین پائلٹ کی آوازیں سنا دی کہ وہ بندہ بات کر رہا ہے اس میں جو گاڈزیلا 3 تھا، تو وہ بیسیکلی دیٹ واز ٹو میسج. ٹھیک ہے نا جی، وہ ایک میسج تھا بڑا سیدھا سیدھا سا کہ یہ چیز ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. سو انڈین سائڈ جو ہے، اب یہ ساری انفارمیشن وارفیئر ہے. اب آج کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے نا، یہ انفارمیشن وارفیئر ہے. اب ہوا کیا، میں اس میں تھوڑا میڈیا کا بتاتا ہوں. چکر کیا، چکر یہ ہے کہ انڈیا کا جو میڈیا ہے یا انڈینز جو ہیں، دے ڈونٹ ریلائی آن دا ویسٹرن میڈیا. ان کو پرواہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وی ہیو بگ انگلش میڈیا، ہندی میڈیا اینڈ آل دیٹ. پاکستان کے پاس ہے صرف اردو میڈیا. اب چکر یہ ہوا کہ جب اردو میڈیا آیا اور ہندی میڈیا آیا، ٹھیک ہے، ہمیں پاکستان نے کیا کیا، جیسے ہی پاکستان نے حملے وغیرہ شروع ہوئے، پاکستان نے امیڈیٹلی جو ہے، اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان نے امیڈیٹلی، ٹھیک ہے، انٹرنیشنل میڈیا پہ جانا شروع کر دیا. امیڈیٹلی انٹرنیشنل میڈیا پہ جانا شروع کر دیا اینڈ ان کو میسج دینے شروع کر دیا ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں ہے. انڈیا انٹرنیشنل میڈیا پہ نہیں گیا. جب انڈیا انٹرنیشنل میڈیا پہ نہیں گیا، ٹھیک ہے جی، تو وہ سارے کا سارا جو نیریٹو تھا وہ بننا شروع ہو گیا. ایک بات. دوسرا، جب یہ جہاز گرے تو جہاز گرنے کے بعد جو پہلی رپورٹنگ ویسٹرن میڈیا سے آئی، دیٹ واز جس پہ پاکستان نے کہا جی کہ ہمیں برتری ہو گئی ہے کیونکہ آپ ویسٹرن میڈیا. اب وہ کیونکہ ویسٹرن میڈیا ہے تو لوگوں کو کریڈیبل ماننا پڑتا ہے، اور وہ تھا بھی سی این این. اچھا، ان رسپانس جو انڈین میڈیا تھا، وہ 1 رات پہلے 2 رات پہلے اتنا زیادہ وہاں سے وہ آیا کہ جی ہم نے کراچی پہ قبضہ کر لیا ہے، لاہور پہ یہ کر دیا، فیصل آباد کی پورٹ پہ، حالانکہ فیصل آباد میں سمندر بھی نہیں ہے، لیکن کسی ٹی وی نے وہاں پہ یہ کہہ دیا فیصل آباد کی پورٹ ہے. لوگ مذاق اڑانا شروع ہو گئے، فلاں جگہ پہ ہم نے قبضہ کر لیا، یہ کر دیا، نیوی تم یہ کر دو، فلاں تم یہ کر دو. وہاں سے پرابلم یہ ہوا کہ پیپل اسٹاپڈ ایکسیپٹنگ دا کریڈیبلٹی آف انڈین میڈیا. اس رات کا جو واقعہ ہوا، بیکاز دیٹ واز این انفارمیشن وارفیئر کی تھی. بٹ انفارمیشن وارفیئر تب کامیاب ہوتی ہے اگر اس کے ساتھ آپ نے کوئی 50% سچ 50% جھوٹ ملائیں. لیکن اگر آپ صرف اور صرف وہ جسے کہتے ہیں نا دل کی باتیں بنا دیں میڈیا کے اوپر. اب انڈینز نے اس رات انڈیا کی عوام نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے میڈیا نے ہم سے جھوٹ بولا. ایبسولوٹلی کہا. وہی پرابلم ہے جو پرابلم ہو گئی وہاں سے. ٹھیک ہے نا جناب. یہ چیز میں سمجھتا ہوں کہ دس از سم تھنگ ویری ویری امپورٹنٹ.
सिग्निफिकेंट एंड ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट थी, इसमें कोई शक नहीं है कि भारत और पाकिस्तान जो है दोनों मुल्कों की वो जो अवाम है वो सिर्फ़ और सिर्फ जीत देखना चाहते हैं और कुछ भी नहीं देखना चाहते, इसके अलावा उनको कुछ नज़र नहीं आता। और उसकी वजह यही है कि दोनों मुल्कों ने अपने अवाम को बताया ही बहुत ज़्यादा, ठीक है जी, बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो बताई हुई हैं और वो नहीं चाहते कि किसी कीमत पे भी, ठीक है जी, कुछ ऐसा हो अ, कि किसी कीमत पे भी कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हों कि जिसमें एक दूसरे जो दोनों मुल्क हैं वो एक दूसरे को कुछ जिसे कहते हैं ना वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल पाकिस्तान और इंडिया के अंदर इस वक्त लोग अफोर्ड नहीं कर सकते कि पाकिस्तान जंग हारे, और इंडिया के अंदर लोग अफोर्ड नहीं कर सकते कि इंडिया जंग हारे। तो ये सिचुएशन को देखते हुए बहुत सारी चीज़ें फिर चलती हैं। सो ये जो न्यूक्लियर वाली बात है, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, सिर्फ एक ही चीज़ थी कि वो नूर खान एयरबेस पे। अब देखिए पाकिस्तान का प्रॉब्लम क्या है, पाकिस्तान का प्रॉब्लम है पाकिस्तान की विड्थ कम है, इंडिया की विड्थ एंड लेंथ बहुत ज़्यादा है। कहाँ साउथ ऑफ इंडिया, कहाँ नॉर्थ ऑफ इंडिया। वो पाकिस्तान को तो ईज़ी है हिट करना, इंडिया को तो बहुत ईज़ी है हिट करना पाकिस्तान के मेन शहरों में। देखिए लाहौर का बॉर्डर इंडिया के साथ लगता है, तो द मोमेंट देयर इज़ समथिंग इन लाहौर, तो लोगों ने कहना लाहौर पे अटैक हो गया। समझ रहे हैं? सियालकोट बिल्कुल इंडिया के साथ लगता है, ये हमारे बड़े शहर हैं। तो इसमें इंडिया को थोड़ा-सा वो एज रहता है। इंडिया को इसके ऊपर एज रहता है जनाब कि ये जो मुल्क हैं, ये जो शहर हैं, इसके ऊपर हमला हो गया तो इंडिया को उसपे कोई नहीं, इन्होंने 100 किलोमीटर 50 किलोमीटर अंदर आना है, थोड़ा-सा तो वो लाहौर शहर गुलबर्ग में आ जाते हैं। देखें इधर वाघा से अगर इंडियंस 50-60 किलोमीटर अंदर आएँ तो वो गुलबर्ग में आ जाएँगे, मॉडल टाउन में आ जाएँगे, इन डीएचए में आ जाएँगे, इन